उर्दू खबर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मौत एक अटल हकीकत है जिसका जायका हर जी रूह को चखना है और लाख चाहने के बावजूद भी कोई मौत से बच नहीं पाएगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शैतान को मौत कैसे, कब और कहां आएगी और इसकी मौत के मनाजिर किस कदर खतरनाक होंगे? अगर आप इन सवालों के जवाब नहीं जानते तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम इन्हीं सवालों के जवाबात देने वाले हैं और यकीनन ये जवाबात आपके इल्म में खातिर खा इजाफे का बायस बनेंगे। दोस्तों, इब्लीस का लफ्ज कुरान पाक में 11 मरतबा आया है, जिसमें 9 मरतबा आदम और सजदे की बहस में जिक्र हुआ है, जबकि शैतान और शयातीन 88 मरतबा कुरान मजीद में आया है, जिनमें से अक्सर मकामात पर इब्लीस के माना में है। बेशक शैतान आदम को हुक्म सजदा की नाफरमानी की वजह से खुदा की लानत का मुस्तहिक हुआ और निकाल दिया गया, और फिर इसकी कयामत तक रहने की दरखास्त की बिना पर अल्लाह ने इसे वक्त मुअय्यन तक रहने की मोहलत दी, जिस पर इब्लीस ने कसम खाई कि वो दी गई मोहलत तक फर्जंदान आदम को गुमराह करने की मुकम्मल कोशिश करता रहेगा। वो इस सिलसिले में इंसानों को सिर्फ बदी की तरफ दावत देगा, लेकिन किसी को इस काम पर मजबूर नहीं करेगा, और फिर आखिरकार इसके पैरोकार जहन्नुम का ईंधन बनेंगे। प्यारे साथियों, याद रहे, शैतान यानी इब्लीस की मौत उस वक्त होगी जब सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से तलू होगा। जैसा कि एक बार हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों के बारे में इरशाद फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये होगी कि सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से तलू होगा, और ये वो वक्त होगा जब लोग अपने रोजमर्रा के काम करके सो जाएंगे। ये रात 3 रातों के बराबर होगी, और जब लोग सोकर उठ जाएंगे तो वो देखेंगे कि रात अभी बाकी है, लिहाजा लोग परेशान हो जाएंगे कि रात खत्म क्यों नहीं हो रही। फिर हुक्म खुदावंदी से सूरज मगरिब से तलू होगा और कुछ ही देर बाद गरूब हो जाएगा, और फिर दोबारा मशरिक से तलू होगा। ये तमाम मंजर देखकर शैतान जोर जोर से चीखेगा, रोएगा और बुलंद आवाज में पुकारेगा कि हाय मेरी मौत, हाय मेरी मौत। ये सुनकर शैतान के चीले इससे कहेंगे कि हमने सारी जिंदगी तुमको ऐसी हालत में नहीं देखा, तो आज ऐसा क्या हुआ कि तुम्हें अपनी मौत याद आ गई? तो फिर शैतान कहेगा कि आखिरकार सूरज मगरिब से तलू हो गया है और ये मेरी मौत की निशानी है। एक रिवायत के मुताबिक जब कयामत आएगी तो सब लोग मर जाएंगे और सिर्फ शैतान बच जाएगा। जब शैतान मलकुल मौत को देखेगा तो जमीन में गोता लगाएगा और दूसरी तरफ से निकल जाएगा, तो अल्लाह के हुक्म से आगे फिर मलकुल मौत पहले से खड़े होंगे। शैतान फिर वहां से गोता लगाएगा तो दूसरी तरफ जा निकलेगा, लेकिन फिर भी सामने मलकुल मौत खड़े होंगे। इस तरह शैतान जमीन के चारों तरफ भी गोता लगाकर निकलेगा तो मलकुल मौत पहले से सामने खड़े होंगे। इसके बाद शैतान परेशानी के आलम में मलकुल मौत से कहेगा कि तुम मुझे कहां ले जाओगे? तो वो फरमाएंगे कि तुम्हारा ठिकाना दोज़ख ही है। ये सुनकर शैतान सजदे में गिर जाएगा और कहेगा कि या अल्लाह मुझे माफ फरमा, लेकिन उस वक्त किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। प्यारे साथियों, एक रिवायत में है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल शैतान को जहन्नुम से और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकालकर शैतान को कहेंगे कि अगर तू आज भी सजदा कर दे तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। तो शैतान कहेगा कि यह काम मैंने ना पहले किया था ना आज करूंगा, तो अल्लाह उसे वापस जहन्नुम में डाल देगा। आनफ बिन कैस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफा मैं हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात के लिए मदीने गया। जब मैं मदीने पहुंचा तो वहां लोगों का मजमा लगा हुआ था, और हजरत काब अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु उस मजमे से मुखातिब थे, और वो फरमा रहे थे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने वफात के वक्त अल्लाह ताला से अर्ज की कि या अल्लाह, मेरी मौत से मेरा अजली दुश्मन इब्लीस बहुत खुश होगा, क्योंकि वो कयामत तक जिंदा रहेगा। तो अल्लाह ने फरमाया कि ए आदम, तुम वफात के बाद जन्नत में चले जाओगे, और वो मलून कयामत तक दुनिया में ही रहेगा, और आखिर में इसको मौत आएगी ताकि सारी दुनिया के लोगों के बराबर मौत की तकलीफ उठाए। अल्लाह का जवाब सुनकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से फरमाया कि इब्लीस की मौत के मंजर के बारे में मुझे भी कुछ बताओ। तो मलकुल मौत ने सुनाना शुरू कर दिया। हजरत काब अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि शैतान की मौत का मंजर इतना दर्दनाक था कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम सुन न सके, और फरमाया बस करो, अब और सुना नहीं जाता। हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु इतना फरमाकर खामोश हो गए तो लोगों ने दरखास्त की कि हमें भी शैतान की मौत का मंजर बताया जाए। पहले तो हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इनकार कर दिया, लेकिन लोगों के बेहद इसरार पर फरमाया कि जब कयामत करीब आएगी तो लोग हस्ब आदत बाजारों में मशगूल होंगे,
پھر اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوگا جس سے تمام لوگ مارے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائے گا، میں نے سب سے زیادہ تمہارے مددگار بنائے اور فرشتوں کو تمہارا مددگار بنایا اور تم کو سب کے برابر قوت اور طاقت عطا فرمائی، لہٰذا اب میرے غصے اور غضب کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس ملعون کی روح قبض کرو اور اس کے ساتھ تمام انسانوں اور جنات کی روح کو بھی قبض کرو اور داروغہ جہنم سے کہہ دو کہ جہنم کے دروازے کھول دے۔ ملک الموت غیظ و غضب میں بھرے بہت سے فرشتوں کے ساتھ دنیا میں اسی طرح آئیں گے کہ اگر آسمان و زمین والے دیکھ لیں تو خوف کے مارے پگھل جائیں۔ پھر آپ ابلیس کے پاس پہنچ کر بہت زور سے ڈانٹ پلائیں گے، جس سے ابلیس بری طرح دھاڑے مار مار کر اس طرح چیخے گا کہ اگر دنیا والے اس کی آواز سن لیں تو بے ہوش ہو جائیں۔ ملک الموت ابلیس سے کہیں گے کہ خبیث، تو نے بہت طویل عمر پائی اور بے شمار انسانوں کو گمراہ کیا جو تیرے ساتھ جہنم میں جائیں گے۔ آج ان سب کے برابر تجھے موت کا مزہ چکھاؤں گا۔ تیری مہلت اور ڈھیل کا وقت ختم ہو چکا ہے، اب تو موت سے بھاگ نہیں سکتا۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت کو پائے گا۔ سمندر میں گھسنے کی کوشش کرے گا تو سمندر نکال پھینکے گا۔ آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون و مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے، تو آپ فرمائیں گے کہ جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر شیطان تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگے گا اور جہاں موت آنی ہے وہاں گر جائے گا۔ وہ جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوں گی، ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر خوش ہوں گے اور کہیں گے، یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ ناظرین گرامی، ہمارے ذہن میں اکثر سوال یہ بھی آتا ہے کہ کیا شیطان انسانی شکل میں آ سکتا ہے؟ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ شیطان انسانی شکل میں آ سکتا ہے، جس کا ثبوت ہمیں اسلامی تاریخ سے بآسانی ملتا ہے۔ ایک دفعہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مال کی حفاظت کر رہے تھے کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور ان سے پوچھا کہ آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ جس پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں مال و زر کی حفاظت کر رہا ہوں، جس کے جواب میں اس شخص نے کہا کہ آپ آیت الکرسی پڑھ کر حفاظت کریں۔ جب جناب ابو ہریرہ نے یہ بات آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا، لیکن بات اچھی کر گیا ہے۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ غزوہ بدر میں بھی شیطان نے کفار کے ساتھ شرکت کی تھی، اور جب کفار مکہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا بھیانک ارادہ بنایا تو اس وقت بھی یہ ملعون اس مشن میں شامل تھا۔ قرآن کی روشنی میں دیکھا جائے تو تقریباً سارا جہان کم و زیادہ شیطان کا جنم کدہ بنا ہوا ہے۔ شیطانی نظریات اور تحریکات زمانے کے چلن بن گئے ہیں۔ بے شک توبہ کا دروازہ کھلا ہے، ہمیں شیطان کے شر اور فریب سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ اے ہمارے رب، ہم شیاطین کی اکساہٹوں سے تیری پناہ مانگتے ہیں اور اس سے بھی تیری پناہ مانگتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آئیں۔ ہم اپنے نفس کی شرارتوں سے بھی تیری پناہ مانگتے ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہر مسلمان کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔